औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक यूनिक लेक्चर की तरफ बढ़ रहे हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमने अपनी ये जो ड्रीम कोर्स है इसका स्टार्ट जब लिया था तो हमने सबसे पहले लफ्ज़ पे फोकस किया था, कुरान मजीद में आने वाले अल्फाज, फिर हमने इसम फेल इसम को जाना, फिर हमने इसम की 4 प्रॉपर्टीज़ जानी, उसके बाद हमने फेल के बारे में माजी मदारे जाना, फिर हमने हरूफ नसब हरूफ के बारे में जाना, हरूफ जर, हरूफ नसब। इसके बाद नेक्स्ट स्टेज पे फिर हमने प्रोनाउंस देखे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेज पे हमने जो है फ्रैगमेंट्स या मरकबात को पढ़ा। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम उस स्टेज पे हैं कि आज हम फुल कंप्लीट सेंटेंस को एनालिसिस करने जा रहे हैं और जो कुछ हमने सीखा है वो उस पर हम अप्लाई करेंगे। लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लफ्ज़ ये जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसका एनालिसिस करते हैं। ये बिस्मी, यहाँ पे इसम हम है तो इसम या अलिफ मिसिंग है। क्यों मिसिंग है इसके बारे में बहुत लॉन्ग डिस्कशन है इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह की, और कई सफ़हात पे मुश्तमिल ये डिस्कशन है। तो उस्ताद का ये वादा है कि इंशाल्लाह जब हम इस लेवल पे पहुँचेंगे तो वो हमें ये चीज़ें बताना शुरू करेंगे कि यहाँ ये लफ्ज़ क्यों मिसिंग है, इसका पर्पस क्या है, इसका जो है फिर हम इन चीज़ों का एनालिसिस करेंगे इंशाल्लाह। तो फॉर द टाइम बिंग आपके लिए जानना इतना ही ज़रूरी है कि यहाँ पे एक्चुअली आपके पास वर्ड अलिफ मौजूद, ये असल में लफ्ज़ इसम है, इसमी है, ठीक है। ये लफ्ज़ इसमी है लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पे अलिफ को महजूफ कर दिया है और बिस्मिल्लाही, यहाँ हम इस लफ्ज़ को यूँ पढ़ते हैं बिस्मिल्लाही। बा अगर आप देखें तो बा क्या है, बाता काफ लाम वाव मीम फी अन अला इला हत्ता हरूफ ऑफ जर हैं और इनका फंक्शन क्या होता है, दैट दे मेक्स द नेक्स्ट वर्ड जर। बी इसमी, इसमी को इन्होंने बा ने या बी ने इसमी को मजरूर कर दिया। बी इज हर्फ ऑफ जर एंड इसमी इज मजरूर। नेक्स्ट अगर आप देखते हैं तो इसमी जो है ये आपके पास लाइट, अगर हम इसको इस तरह देखें, इसमी इज लाइट नो वन, ये जो वर्ड है इसमें इट शुड बी हैवी, ओके। तो आपको यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या रीज़न नज़र आ रही है जिसकी वजह से ये लाइट हुआ है, हालत जर में आया है, जार की वजह से, जार ने इसको मजरूर कर दिया। अब हम इस वर्ड को देखते हैं तो इसमी इज लाइट एंड नोअल। अगर कोई भी वर्ड लाइट एंड नोअल है तो हम इसको सबसे पहले तो ये समझाते हैं कि ये मुदाफ है, ठीक है। हमने इसको लिखा है, इसमी को हमने लिखा है कि ये मुदाफ है, लेकिन अभी हम इसको कंफर्म नहीं करते। कंफर्मेशन कब होगी, जब नेक्स्ट इसम हमें हालत जर में मिलेगा, फिर हम कंफर्म कर देंगे कि ये मुदाफ है, ओके। नेक्स्ट हमारे पास है वर्ड अल्लाही, एंड अल्लाही इज इन हालत जर, ठीक है। वर्ड अल्लाही हालत जर में है तो ये मुदाफ इलैही, इट मीन्स बिस्मिल्लाही, बिस्मिल्लाही या बिस्मिल्लाही, इस्मिल्लाही इज मुदाफ इलैही। उसके बाद आपके पास अगर आप नेक्स्ट अगर आप देखते हैं वर्ड अल्लाही, अगर आप यहाँ देखें तो हम वर्ड को, हर वर्ड को 2 दफा लिखने जा रहे हैं। वर्ड अल्लाही इज इसम, ओके, एंड इट्स इन हालत जर में। अगर आप वर्ड अल्लाह की 4 प्रॉपर्टीज देखते हैं तो आपको ये क्या नजर आती हैं, दैट इट्स स्टेटस इज जर, नंबर इज सिंगुलर एंड जेंडर इज मस्कुलिन एंड इट्स प्रॉपर आर common, it's definitely it's proper. Word Allah is proper. So we have 4 properties, jar, 1 masculine and proper. Okay, अब अगर नेक्स्ट वर्ड को हम देखते हैं, ये है अर्रहमानी। इसकी अगर हम 4 प्रॉपर्टीज देखते हैं, इसम है, अल की वजह से आपको वैसे पता चल गया इसम है। इसकी अगर 4 प्रॉपर्टीज आप देखते हैं तो आपके पास स्टेटस इज जर, नंबर इज सिंगुलर बिकॉज प्लूरल की कोई आपके पास अलामत नजर नहीं आ रही, जेंडर इज मैस्कुलिन, क्यों, क्योंकि फेमिनिन की कोई अलामत आपको नजर नहीं आ रही, स्टेटस, नंबर, जेंडर, एंड टाइप इज प्रॉपर बिकॉज ऑफ अल, ठीक है जी। इसकी भी आपके पास 4 प्रॉपर्टीज, जेंडर, जर, 1 मैस्कुलिन एंड प्रॉपर आ गए।
اس کے بعد الرحیمی اسٹیٹس آپ کو نظر آ رہا ہے. الرحیمی حالت جر میں ہے آپ کے پاس یہ. اینڈ نمبر سنگولر ہے بیکاز نو سائن فار پلورل. دین جینڈر آپ کے پاس ماسکولن ہے, نو سائن آف فیمینن. اینڈ ٹائپ آپ کے پاس پراپر ہے بیکاز آف ال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم نے ابھی اس کو گرامیٹیکل انالیسس کیا ہے, اس کے بعد ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا مزید انالیسس کرتے ہیں. سو الرحیمی کی آپ کے پاس جر ون میسکولن پراپر. اب اگر آپ دیکھیں گے کہ ورڈ اللہ کی آپ کو 4 پراپرٹیز, ورڈ الرحمانی کی 4 پراپرٹیز اینڈ الرحیمی کی 4 پراپرٹیز سیم نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہے. بسم اللہ, ود دا نیم آف اللہ, اللہ کے نام سے. مضاف مضاف الیہ آپ کو پتہ ہے ورڈ آفٹر آف کر دیتا ہے, آپ کو میننگ دیتا ہے. اردو ہم کا کو کی کے ان کے درمیان میں لے کے آتے ہیں. بسم اللہ, اللہ کے نام سے. اللہ. اب الرحمانی الرحیم, اب اللہ کی یہ ڈسکرپشن آپ کو, ورڈ اللہ کی یہ ڈسکرپشن آپ کو نظر آ رہی ہے الرحمانی اینڈ الرحیم. سو اللہ از موصوف, رائٹ. الرحمانی از صفہ of Allah, description of Allah, word Allah, and Ar-Rahimi is description of word Allah as sifa of word Allah. Okay. Allah, word Allah, Mawsoof, Ar-Rahmani, صفت number 1 and Ar-Rahimi, صفت number 2. اب آپ یہ دیکھیں گے کہ جب تینوں ورڈز کی پراپرٹیز ایک جیسی ہیں, اللہ کی, الرحمن کی اینڈ الرحیم کی 4 پراپرٹیز ایک جیسی ہیں, تو ہم کیسے ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون سا ورڈ موصوف ہے کون سا ورڈ صفہ ہے. تو جب آپ کو ایسے لفظ ملیں تو فرسٹ ورڈ جو پہلے آنے والا لفظ ہے وہ آپ کے پاس آلویز موصوف ہوگا, اور بعد میں آنے والا لفظ صفہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو بہت ساری صفہ مل جائیں, جیسے یہاں پہ الرحمانی کی صفہ آپ کو ملی ہے, الرحیم صفہ ملی ہے, ہو سکتا ہے 3 4 5 کچھ اور صفات بھی موجود ہوں کسی بھی ورڈ کے اندر, بٹ فرسٹ ورڈ جو ہے وہ آپ کے پاس موصوف ہوگا, اینڈ آفٹر دیٹ آپ کے پاس ساری صفہ موجود ہوں گی. اس کو ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں دیٹ فرسٹ ورڈ از موصوف. آپ اس کو ناؤن لکھ سکتے ہیں. فرسٹ ورڈ از ناؤن. ایڈجیکٹیو 1 آپ کے پاس, اینڈ دس از ایڈجیکٹیو 2. اس کو آپ ایڈجیکٹیو 1 اینڈ ایڈجیکٹیو 2 کا نام دے سکتے ہیں. So it's a grammatical analysis of بسم اللہ الرحمن الرحیم, with the name of Allah, اللہ کے نام سے, الرحمن الرحیم. لیکن جب ہم اس کو ٹرانسلیشن کریں گے, اللہ کے نام, اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے. اللہ کی یہ ڈسکرپشن ہے, اللہ کیسا ہے, اللہ الرحمن ہے اینڈ الرحیم ہے, اس کے نام سے ہم شروع کر رہے ہیں. اب اگر آپ ایک اور چیز اس پہ غور کریں تو ہم کہتے ہیں اللہ کے نام سے. ٹھیک ہے, اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے. آپ کو یہ کیا لگتا ہے, کیا یہ کمپلیٹ سینٹنس ہے یا صرف فریگمنٹ ہے یا مطلب ہاف سینٹنس ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ ہاف سینٹنس ہے, جب تک کہ ہم اس کو باقی لفظ لگا کے, سینٹنس لگا کے کمپلیٹ نہ کریں. لائک اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے پڑھتی ہوں, اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے کھاتی ہوں, اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے لکھتی ہوں. جب تک ہم یہ نہیں بولیں گے اس وقت ہمارا سینٹنس کمپلیٹ نہیں ہوگا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ہم جو بھی کام کرتے ہیں زندگی میں, جو کچھ بھی کرتے ہیں, اگر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے اس کی شروع میں, تو اٹ مینس وہ ہمارا کام نامکمل ہے. جس طرح سینٹنس ہمارا نامکمل ہے, ہمارا یہ سینٹنس اس وقت مکمل ہوتا ہے جب ہم اللہ کے نام سے اور آگے پھر ہم اپنا فعل جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل میں کوئی بھی اپنا کام شروع کر دیتی ہوں, پڑھنا لکھنا, لیکن میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتی, اٹ مینس کہ میرا وہ کام ابھی نامکمل ہے. دوسری چیز, اس ورڈ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حوالے سے کیا ذہن میں آتی ہے؟ الرحمن ہے اور رحیم ہے, محبت کرنے والا ہے, شدت سے محبت کرنے والا ہے, ہمیشہ دھیان رکھنے والا ہے. لائک ہر کام کے شروع کرنے سے پہلے آپ کے ذہن میں یہ چیز آنی چاہیے کہ یہ جو میں کام کرنے والی ہوں, یہ میں قرآن پڑھ رہی ہوں, جو بھی پڑھ رہی ہوں, یہ اللہ کی توفیق سے اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ وہ مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے, کیونکہ وہ میرا اتنا شدت سے خیال رکھتا ہے
جس کی وجہ سے اس نے مجھے یہ توفیق دی کہ میں یہ کام کروں. قرآن پاک کی ہر سورہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جاتا ہے سوائے ایک سورہ کے سورہ توبہ کی. کیوں کہ قرآن پڑھتے ہوئے یہ ہمارے ذہن میں آنا چاہیے کہ یہ جو قرآن ہمیں دیا گیا ہے یہ اس محبت کرنے والے اور دھیان رکھنے والے خدا کی طرف سے ایک تحفہ ہے. ٹھیک ہے، یہ قرآن جو ہے، یہ قرآن کی جو صورتیں ہم پڑھ رہے ہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہمیں ملی ہیں اور ہم ان کو پڑھ رہے ہیں کیونکہ وہ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، کیونکہ وہ ہم سے بہت زیادہ دھیان رکھتا ہے. اس وجہ سے اس نے ہمیں یہ قرآن دیا، اس وجہ سے اس نے ہمیں یہ توفیق دی. قرآن کے بارے میں جو ہے کہا ہے ہوا خیر مما یجتمعون، لائک قرآن جو ہے، یہ جو آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر اس چیز سے بہتر ہے جس کو آپ جمع کرتے ہو. سونا، چاندی، مال، اولاد، جو بھی چیز آپ کو ایک جمع کر کے اس کے لیے اپنے بینیفٹ کے لیے رکھتے ہیں ہم لوگ، ان میں سب چیزوں سے بہتر یہ قرآن ہے، اس کے متعلق فرمایا گیا ہے. تو یہ ہمارا تھا گرامیٹیکل انالیسس آف بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیکسٹ ہمارا انشاءاللہ شروع ہونے جا رہا ہے سورہ فاتحہ کا. قرآن پاک سے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ریلیٹڈ ایک اور چیز بھی ہے کہ ہمیں قرآن پاک پڑھتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا بھی حکم دیا گیا ہے بسم اللہ سے پہلے. یہ کیوں ہے؟ اس میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ابلیس وہ تھا جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ گمان کیا کہ میرا خدا مجھے پسند نہیں کرتا، مجھ سے نفرت کرتا ہے، جس کی وجہ سے مجھے خلافت کا مقام، خلیفہ کا مقام نہیں دیا گیا. تو اس گمان نے، اس بغض اور نفرت جو اس کے اندر تھی، اس چیز نے اس کو اللہ کے ہاں جو ہے مردود بنا دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نے خدا کے بارے میں یہ گمان کیا کہ وہ اس سے محبت کرنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ جیلس ہونے لگا انسان سے. تو اس لیے ہمیں یہ پڑھنے کا، اعوذ باللہ پڑھنے کا بھی حکم دیا گیا ہے کہ اس نے یہ گمان کیا تھا کہ خدا اس سے محبت نہیں کرتا، تو خدا کی رحمت سے دور کر دیا گیا. اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم آگے ہمیں پڑھنے کا حکم دیا گیا کہ وہ تو رحمان ہے، وہ تو رحیم ہے. اس نے تو یہ قرآن آپ کو دیا، یہ جو بھی دیا اس کی محبت ہے اور اس کی جو ہے رحم ہے، اس کی رحمت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو کچھ عطا کیا. نیکسٹ ہم پڑھنے جا رہے ہیں سورہ فاتحہ کی 3 آیات کا گرامیٹیکل انالیسس. اوکے، یہاں پہ ہم بعد میں جاتے ہیں، پہلے یہاں پہ دیکھتے ہیں. اگر آپ یہاں دیکھیں اس کو، ورڈ یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. آگے شروع کرتے ہیں. کیوں چھوڑ رہے ہیں یہ میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ بتاتی ہوں. للہ، لا از باتا کاف لام و من فی انا لا الہ حتی حرف آف جر. للہ، اللہ، اٹس ورڈ اللہ کو اس حرف آف جر نے حالت مجرور میں لے آیا ہے. سو لی حرف آف جر اینڈ اللہ از مجرور. لی حرف آف جر، اللہ از مجرور. ورڈ اللہ، لفظ الجلالہ از مجرور. رب العالمین، رب لائٹ نوئل. اگر آپ دیکھیں تو یہ ورڈ شوڈ بی ہیوی. عام حالات میں ورڈ ہیوی ہونا چاہیے لیکن یہ ہیوی نہیں ہے، لائٹ ہے، تو اس کی کچھ وجوہات ہوں گی. سو فرسٹ وجہ جو ہم اس کو ذہن میں لاتے ہیں، لائٹ نوئل، اٹ مینس کہ اٹ کوڈ بی مضاف. ٹھیک ہے، یہ مضاف ہو سکتا ہے، لیکن کب کنفرم ہوگا؟ جب ہم اگلے ورڈ کو دیکھیں. عالمینا، رائٹ، عالمینا از اونا، اینا، اینا. اگر آپ کو یاد ہو کہ ہمیں پراپرٹیز میں پڑھا تھا کہ نصب اور جر ایک جیسا ہوتا ہے. سو اٹ شوڈ بی، بیکاز اٹس لائٹ نوئل، اٹ شوڈ بی ان حالت جر. تو یہ جر حالت میں ہم اس کو لیتے ہیں. رب العالمین، اٹس مضاف الیہ. پھر ہم دیکھتے ہیں، اب ہم نے کنفرم کر دیا کہ یہ مضاف الیہ ہے. لفظ الجلالہ کی 4 پراپرٹیز ہم دیکھتے ہیں. سنگولر، یہ ہم اوپر بھی اس کو دیکھ چکے ہیں. سنگولر ہے، 1 ہے، میسکولن ہے، اینڈ پراپر ہے. ورڈ رب کی ہم پراپرٹیز دیتے ہیں. سنگولر ہے. اچھا، ایک اور چیز، اس کو ہم رب العالمین، یہ اضافہ ہے، کمپلیٹ اضافہ ہے. چلیں پہلے ہم ورڈ ربی کی پراپرٹیز دیکھ لیتے ہیں. اسٹیٹس از جر، نمبر از 1 اینڈ جینڈر از میسکولن اینڈ ٹائپ از پراپر اور کامن. یہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، لیکن ابھی ہم اس کی ٹائپ ڈیسائیڈ نہیں کریں گے. مضاف
मुदाफ हो गया, ये कन्फर्म मुदाफ हमारे पास है, जर है, वन है, मास्कुलिन है। टाइप हम इसकी डिसाइड नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि इसकी टाइप आपको पता है मुदाफ इलैह डिसाइड करता होता है। मुदाफ अपनी टाइप नहीं बता सकता, ये जो हमने पहले मुदाफ इलैह पढ़े थे, अगर आपको याद हो, वो बोरो करता है, वो उधार लेता है अपनी टाइप जो है मुदाफ इलैह से। सो पहले हम मुदाफ इलैह की देखेंगे, जो इसकी टाइप होगी वो मुदाफ की टाइप होगी। आलमीना को अगर आप देखें, स्टेटस इज जर, नंबर इज आपके पास आ रहा है प्लूरल, जेंडर इज वन, जेंडर इज आपके पास आ रहा है मैस्कुलिन, एंड टाइप बिकॉज ऑफ अल इट्स प्रॉपर। सो इट्स, ये आपके पास क्या है, जेंडर, जर है, वन है, मैस्कुलिन है एंड प्रॉपर है। फिर हमने देखा था आलमीना, सॉरी यहाँ प्लूरल था आलमीना, ओके। अब हमने ये देखा है कि रब्बी इज मुदाफ, ओके, और उसकी जो है टाइप हमने डिसाइड नहीं की थी। आलमीना इज मुदाफ इलैह और इसकी टाइप आपके पास है अल, बिकॉज ऑफ अल इट्स प्रॉपर। सो अब हम मुदाफ की टाइप भी हम इसको डिसाइड कर लेते हैं दैट इट्स प्रॉपर, ओके। इसकी टाइप भी हमने डिसाइड कर ली, इट्स प्रॉपर। अब रब्बिल आलमीना, ये एक कंप्लीट अदाफा बन गया आपके पास। अब हम इसको कंप्लीट देखते हैं। हमने ये जाना था कि मुदाफ इलैह में अगर हम ये देखें, हमने ये देखा था कि मुदाफ जो है कभी भी इसे आम या ख़ास मतलब टाइप नहीं बता सकता, ये हमें सिर्फ मुदाफ इलैह से पता चलती है। एंड मुदाफ की जो खसूसियात हैं वो मुकम्मल अजाफा की खसूसियात होती हैं, ठीक है। जो मुदाफ है लाइक रब्बी जो है, हम यहाँ पे इसकी जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं, जो भी खसूसियात हैं, वो इस कंप्लीट अदाफा की खसूसियात होंगी। सो हमने यहाँ से फॉर एग्जांपल कॉपी करके हमने यहाँ पेस्ट कर दी। ये चीज़ें मुकम्मल इजाफा की प्रॉपर्टीज़ को नहीं बताएंगी, बल्कि जस्ट मुदाफ बताएगा। दो रोल प्ले करता है। मुदाफ जो है ये इजाफा की प्रॉपर्टीज़ बताता है, और मुदाफ इलैह जो है ये सिर्फ ये डिसाइड करके हमें देता है कि वर्ड प्रॉपर है या कॉमन। सो रब्बिल आलमीना आपके पास अदाफा है। हम दोबारा ऊपर देखते हैं, लिल्लाही इस जार मजरूर के, रब्बिल आलमीना मुदाफ इलैह। उसके बाद आगे हम देखते हैं अर्रहमानी अर्रहीम। दोबारा हमने इनकी 4 प्रॉपर्टीज अभी हमने पढ़ी थी अर्रहमानी एंड रहीमी की, ऊपर हम पढ़ के आए हैं। तो अगर आप देखें यहाँ पे अर्रहमानी अर्रहीमी 4 प्रॉपर्टीज, जर है, वन है मास्कुलिन प्रॉपर, अर्रहीमी जर, वन मास्कुलिन एंड प्रॉपर। नेक्स्ट अगर आप जाए, मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी इज लाइट नोवल फॉलोड बाय जर। आपके पास क्लियर मुदाफ इलैह नजर आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ देखें, मालिकी इज मुदाफ, राइट, हम अज्यूम कर रहे हैं कि ये मुदाफ है। किस वक्त हम इसको कंफर्म करेंगे? जब हम अगले लफ्ज योमी को देखते हैं कि ये जर की हालत में है, तो फिर हम कहते हैं कि ओके अब ये मुदाफ इलैह बन रहा है। सो योमी इज मालिकी योमी। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं इसको, मालिकी इज लाइट नोअल फॉलोड बाय जर, सो इट्स मुदाफ इलैह। योमी को अगर आप देखते हैं तो योमी क्या है, लाइट नोअल, ओके, लाइट नोअल फॉलोड बाय जर, सो मालिकी इज मुदाफ, योमी इज मुदाफ इलैह, राइट। देन योमी इज मुदाफ एंड अद्दीनी इज मुदाफ इलैह। योमी 2 रोल प्ले कर रहा है, मालिकी यौमिद्दीनी, मालिकी मुदाफ इलैह, योमी मुदाफ इलैह, देन योमी इज मुदाफ, अद्दीनी इज मुदाफ इलैह, ओके, मालिकी यौमिद्दीनी। अब अगर हम उनकी प्रॉपर्टीज को देखते हैं, फोर प्रॉपर्टीज मालिकी यौमिद्दीन की, मालिकी की देखते हैं तो क्या है, जर है, वन है, मैस्कुलिन है एंड टाइप अभी हम डिसाइड नहीं कर रहे क्योंकि हम वो मुदाफ इलैह से टाइप लेंगे। देन योमी को देखते हैं, जर है, वन है, मैस्कुलिन है, अभी इसकी भी टाइप हम डिसाइड नहीं कर रहे, क्यों? क्योंकि योमी मुदाफ भी है और मुदाफ इलैह भी है। सो ये अपनी टाइप जो है मालिकी से लेगा, अदीनी से लेगा। सो अदीनी को हम देखते हैं, जर है, वन है, मैस्कुलिन है एंड प्रॉपर है। सो हम कहते हैं कि ये भी आपके पास जो है प्रॉपर आ जाएगा, और इसी तरह ये भी आपके पास प्रॉपर आ जाएगा।
किसने डिसाइड की? अद्दीनी ने इनकी प्रॉपर्टीज डिसाइड की हैं। सो मालिकी यौमिद्दीनी इज, इसकी प्रॉपर्टीज आपके पास आ रही जर वन मैस्कुलिन एंड प्रॉपर एंड इट्स अदाफा टू। अगर आप देखें तो ये आपके पास अदाफा वन था, रब्बिल आलमीना अदाफा वन है एंड मालिकी यौमिद्दीनी अदाफा टू है आपके पास। अब एक और चीज आपको नजर आएगी यहाँ पे कि वर्ड अल्लाह ही, इसकी 4 प्रॉपर्टीज आप देखें, ठीक है। फिर आप देखें, इसको हम छोटा कर देते हैं ताकि आपको सारा नजर आ जाए इकट्ठा। वर्ड अल्लाह ही, इसकी 4 प्रॉपर्टीज अगर आप देखें एक जैसी हैं। अदाफा नंबर 1 मुदाफ मुदाफ इलैह में, यहाँ पे अगर आप देखें इनकी 4 प्रॉपर्टीज एक जैसी हैं। देन अर्रहमानी 4 प्रॉपर्टीज एक जैसी हैं, रहीमी की 4 प्रॉपर्टी एक जैसी हैं। फिर मालिकी यौमिद्दीन, इनकी अगर आप देखते हैं तो ये भी 4 प्रॉपर्टीज एक जैसी हैं। तो इट मीन्स अभी हमने पढ़ा था जब इतनी सारी प्रॉपर्टीज एक जैसी हों तो ये हमें मौसूफ सिफा का कॉम्बिनेशन मिल रहा है। मौसूफ सिफा का जब कॉम्बिनेशन मिल रहा है तो इसमें सबसे पहला वर्ड क्या होगा? पहला वर्ड जो है मौसूफ होगा और बाकी आने वाले जितने भी वर्ड होंगे, नाउन होंगे, वो आपके पास सिफा करार दिए जाएंगे। सो वर्ड अल्लाह ही आपके पास मौसूफ है, रब्बिल आलमीना सिफा नंबर 1 है, अर्रहमानी सिफा नंबर 2 है, अर्रहीम सिफा नंबर 3 है एंड मालिकी यौमिद्दीन सिफा नंबर 4 है। सो आप यहाँ अगर देखते हैं, अगर हम इसको यहाँ से पढ़ते हैं, यहाँ पे अगर देखें अल्लाह ही मौसूफ है, इसकी सिफा नंबर 1 है। अल्लाह कौन है? अल्लाह का डिस्क्रिप्शन रब्बिल आलमीना, जहानों का पालने वाला है, इसकी जिन्नों और इंसानों की दुनियाओं का पालने वाला है। फिर अर्रहमानी मीन बहुत शिद्दत से ध्यान रखने वाला, बहुत शिद्दत से, इसमें आने का जो सीगा है इसके अंदर शिद्दत पाई जाती है। देन अर्रहीमी है फॉर एवर ध्यान रखने वाला, मतलब ये कि एक अर्रहमानी मीन है कि अभी अभी ध्यान रख रहे हैं। इस मीनिंग के अंदर ये पाया जाता है कि बहुत शिद्दत से और अभी इस लम्हे में भी अल्लाह ताला की रहमत और जो है उसकी मोहब्बत तवज्जो हमारे ऊपर जारी। अर्रहीमी का जो वर्ड है इसके अंदर है कि कंटिन्यूसली, मतलब ये कि मरने के बाद तक भी उसकी रहम जो है वो जारी रहेगा। सो ये प्रॉपर्टी नंबर 4 और 3 होगी आपके पास। मालिकी यौमिद्दीन, इसके बाद ये आ रहा है कि वो बदले के दिन का मालिक है। ये इसकी जो है चौथी प्रॉपर्टी होगी, चौथी सिफा होगी। सो लफ्ज अल्लाह इस मौसूफ, रब्बिल आलमीना सिफा नंबर 1 कि जहानों का पालने वाला है, अर्रहमानी सिफा नंबर 2 कि वो जो है इस लम्हे भी उसकी रहमत जारी है और शिद्दत से जारी है। अर्रहीमी सिफा नंबर 3 कि उसकी रहमत जो है फॉर एवर रहेगी, न सिर्फ इस लम्हे में, पूरी जिंदगी रहेगी। मालिकी यौमिद्दीन सिफा नंबर 4 कि वो बदले के दिन का मालिक भी है। अगर हम यहाँ देखें तो हमने कुरान पाक की तकरीबन ये सूरह फातिहा की 3 आयात का हमने ग्रामेटिकली एनालिसिस किया। वैसे तो ये 3 आयात हैं, लेकिन ये 3 आयात मिलकर एक सेंटेंस बना रही हैं। इंग्लिश में जब हम जुमले के आखिर में फुल स्टॉप लगाते हैं तो हम जुमला अलहदा हो जाता है, लेकिन अरबी ज़बान में ऐसा नहीं होता, बल्कि अरबी ज़बान में कई आयात मिलकर सिर्फ एक सेंटेंस को कंप्लीट करती हैं। समटाइम एक वर्ड कंप्लीट आया होता है, समटाइम बहुत सारी आयात मिलकर सिर्फ एक सेंटेंस बनाती हैं। अगर ये 3 मुख्तलिफ आयात हैं, लेकिन हम देखें तो ये 3 मुख्तलिफ जुमले नहीं हैं। कैसे कि हर लफ्ज़ अगर आप देखें तो वापस जाकर लफ्ज़ अल्लाह से मिल जाता है, ठीक है। अगर आप देखें तो हर लफ्ज़ वापस आके वर्ड अल्लाह से मिलता है। रब्बिल आलमीना डिस्क्रिप्शन अल्लाह की है, अर्रहमानी डिस्क्रिप्शन अल्लाह की है, गोइंग बैक टू अल्लाह, अर्रहीमी वर्ड गोइंग बैक टू अल्लाह, मालिकी यौमिद्दीन गोइंग बैक टू अल्लाह। हर वर्ड जो है वापस जाके अल्लाह ताला से मिल जाता है। गोया अल्लाह ताला ने कुरान के आगाज़ में पहली सूरह में ही हमें ये बात समझा दी है कि मेरी निशानियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। ये नहीं हो सकता कि हम कुरान पाक की एक आयत को लेके उसको हम कहें कि इसका ये मीनिंग है। नहीं, हर आयत दूसरी को कनेक्ट कर रही है, उसका मीनिंग उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक हम उनको एक दूसरे से जोड़ के नहीं देखते। फॉर एग्जाम्पल अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे
الحمدللہ رب العالمین میں اگر آپ دیکھتے ہیں الرحمانی الرحیمی، اگر ہم انسان کے ذہن میں صرف یہ ہو کہ خدا کی ذات تو رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے، وہ اس لیے میں بھی رحم کر رہا ہے، قیامت تک بھی میرے اوپر رحم کرے گا، تو پھر مجھے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، جو مرضی میں کرتا رہوں، کیونکہ وہ تو رحیم ہے، وہ رحمان ہے، اس کی تو رحمت ہمیشہ کے لیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ بٹ اللہ تعالیٰ نے فوراً اگلی آیات میں اس کو بیلنس کر دیا کہ اس کسی خوش فہمی میں نہ رہنا، وہ بدلے کے دن کا مالک بھی ہے، اس نے حساب بھی لینا ہے، اور ایسا حساب لینا ہے کہ اس دن کوئی حساب باقی نہیں رہ جائے گا، جو بھی لین دین ہے اسی دن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو اگر ہم صرف قرآن پاک کی مالک یوم الدین لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ چیز آپ کی زندگی میں ایک خوف، خدا آپ کو بہت ظالم نظر آئے گا، جیسے خدا کا کام صرف یہ ہے کہ انسانوں کو پکڑ پکڑ کے ان کا حساب لے، اور جو پورا نہ اترے اس کو پکڑ کے جہنم میں ڈال دے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم اس کو صرف الرحمن اور رحیم کو دیکھتے ہیں تو پھر انسان کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ صرف جو ہے کیونکہ خدا رحمان اور رحیم ہے تو جو مرضی کرتے رہو، اس نے تو آپ کو معافی کر دینا ہے، کیونکہ وہ اتنا رحمان ہے، اس رحیم ہے، اس نے ہمیشہ آپ کو جو ہے اس کی رحمت آپ پہ رہے گی۔ تو اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کی قرآن پاک کو علیحدہ علیحدہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے دیکھنے کی ممانعت دی ہے کہ آپ کبھی بھی یہ نہیں کر سکتے کہ ایک آیت کو پڑھیں اور دوسری آیت پہ غور کرنا چھوڑ دیں، نہیں، آیات کو علیحدہ نہیں بلکہ ان کو کلیکٹیولی ان سے حاصل ہونے والے لیسن کو اور ایک ایک ورڈ پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے خود اس کا گرامیٹیکل انالیسس کرنا ہے، آپ نے میری ڈاکومنٹ کو بالکل نہیں دیکھنا، جو غلط صحیح آپ لوگ کر سکتے ہیں آپ نے اس کو کرنا ہے، اردو میں لکھیں، انگلش میں لکھیں، اٹس اپ ٹو یو، بٹ آپ نے یہ اپنا ہوم ورک کرنا ہے، اور اگر لکھ نہیں سکتے آپ آڈیو بھی بنا کے بھیج سکتے ہیں، کیونکہ میں نے یہ خود اپنے ساتھ آزمایا کہ جب میں نے آڈیو بنائی ہے اپنی اس کی تو یہ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہوا۔ بے شمار غلطیاں کریں گے آپ، ڈونٹ وری، کیری آن، غلطیاں کرتے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگوں کو لاسٹ ویک جو ہوم ورک دیا گیا تھا اس میں بہت اچھے سے الحمدللہ ماشاءاللہ بہت اچھے سے سب نے کیا، لیکن کچھ اس کے اندر مسٹیکس تھیں، لائک اس کو سم اپ نہیں کیا گیا، تو اس کو ہم تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو اس کی مزید انڈرسٹینڈنگ ہو جائے۔ سب سے پہلے تو ہم نے آپ کو اگر یاد ہو تو ہم نے کہا تھا الحمد کے متعلق ہم نے کہا تھا اس کو بھی چھوڑ دیں، اس کا ریلیشن شپ آگے کیا جا رہا ہے اس کو چھوڑ دیں۔ کیوں کہا تھا اس کا جواب آج آپ کو مل گیا ہے کہ آج ہم نے انویزیبل از ڈھونڈا ہے۔ یہ جو ورڈ الحمد ہے اس کا آگے کہیں کوئی لنک نہیں بن رہا۔ کیسے؟ الحمد للہ، للہ کیا ہے؟ یہ جار مجرور ہے۔ اب للہ اور الحمد کے درمیان کوئی فریگمنٹ نہیں بن رہا، نہ موصوف صفہ، نہ مشار مشار الیہ، نہ آپ کے پاس حرف نصب، نہ جار مجرور، ان کے درمیان میں کوئی ریلیشن شپ نہیں آ رہا، تو ہم نے الحمد کے فوراً بعد از یا ہے لگا دیا ہے۔ الحمد سب تعریف و شکر ہے للہ، اللہ کے لیے، یہ لفظ اللہ ہے، تو اس کو ہم نے اس وجہ سے ہم نے پچھلے دفعہ چھوڑا تھا تاکہ جب نیکسٹ لیکچر میں ایکسپلین ہوگا تو یہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ سو آج ہم نے یہ ورڈ بھی وہ کر لیا ہے، اس کو بھی جان لیا۔ الحمدللہ کے درمیان کیا ریلیشن شپ ہے کہ یہاں پہ از آ رہا ہے۔ الحمد جو آپ کہیں کہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ورڈ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ آگے جو ہے پورے ان سینٹینس ورڈز کو اپنے ساتھ جوڑ رہا ہے کہ تعریف اور شکر ہے اللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، بدلے کے دن کے مالک کا۔ یہ اس طرح اس کو جوڑ رہا ہے یہ ورڈ، ایک ورڈ۔ دوسری چیز اس کو میں تھوڑا سا اور آپ لوگوں کو ایکسپلین کر دوں کہ اس میں جو ورڈ اللہ ہی ہے اس کی اگر آپ چار خصوصیات دیکھیں، جر ہے، ون ہے، میسکولن ہے، پراپر ہے۔ ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ موصوف ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ اسٹوڈنٹس نے یہ کیا ہے کہ ان نے ورڈ اللہ اور رب کو موصوف صفہ بنا دیا۔ وائی؟ بیکاز ان کی پراپرٹیز جو ہیں میچ کرتی ہیں، رب کی بھی جر ون میسکولن پراپر تھی اور ورڈ اللہ کی بھی جر ون میسکولن پراپر تھی۔ لیکن آپ لوگوں کو یاد ہو تو ہم بار بار ایک چیز ریپیٹ کرتے رہے ہیں کہ یہ گرامر کے رولز ہی سب کچھ نہیں ہوتے، کامن سینس یا گرامر ورڈز کو سینس بھی بنانی چاہیے۔ اللہ ہی رب، لائک یہ آپ کو کوئی بھی اللہ اور رب، یہ آپ کو کوئی موصوف صفہ کا کوئی امپریشن یا آپ کو کوئی سینس نہیں بنا رہا یہ ورڈ، سو ہم اس کو موصوف صفہ کا ریلیشن شپ یہاں بنانا غلط ہے۔ سب کچھ گرامر نہیں ہے، کچھ کامن سینس بھی ورک کرتی ہے، بلکہ کافی کچھ آگے جب آپ جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا
कॉमन सेंस वर्ड्स के दरमियान वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है. सो कमिंग बैक टू वर्ड अल्लाह, अल्लाह इज मौसूफ जर वन मैस्कुलिन प्रॉपर. अब अगर आप ये कहें कि ये प्रेसिडेंशियल सीट पे लफ्ज़ अल्लाह बैठा हुआ है, ये हमारा मौसूफ है. अब हम आगे ढूंढते हैं कि इसकी कौन कौन सी आगे इस वर्ड को कितनी सिफात मिलने जा रही हैं. सबसे पहले हमने देखा था रब्बिल आलमीन, मुदाफ मुदाफ इलैह था, ठीक है. और फिर हमने इसको कहा था कि ये अदाफा नंबर 1 है और अदाफा की अपनी प्रॉपर्टीज हैं. अदाफा जो है जर है, वन है, मैस्कुलिन है एंड प्रॉपर है. जर है, वन है, मैस्कुलिन और प्रॉपर है. अगर आप देखेंगे तो इस वर्ड की प्रॉपर्टीज, इस अदाफा की प्रॉपर्टीज जो हैं ये वर्ड अल्लाह की प्रॉपर्टीज से मैच करती हैं. ये जो अदाफा रब्बिल आलमीन है इसकी प्रॉपर्टीज हमारे वर्ड अल्लाह की प्रॉपर्टी से मैच करते हैं. सो रब्बिल आलमीन इज द फर्स्ट सिफा ऑफ वर्ड अल्लाह. ठीक है, वर्ड अल्लाह की पहली सिफा का है क्या है कि वो रब्बिल आलमीन है. वो आलमीन को, इंसानों जिनों का पालने वाला, निगहदाश्त करने वाला रब है. नेक्स्ट अगर आप जाते हैं हमें वर्ड मिलता है अर्रहमान. फिर अर्रहमान की 4 प्रॉपर्टीज अगर देखते हैं, जर है, वन है, मैस्कुलिन है, प्रॉपर है. तो ये 4 प्रॉपर्टीज आपकी वर्ड अल्लाह के साथ फिर जाके मैच करेंगे, जर, वन, मैस्कुलिन, प्रॉपर. सो वर्ड अर्रहमान इज गोइंग बैक टू वर्ड अल्लाह. अर्रहमान अल्लाह की दूसरी प्रॉपर्टी हमें मिल गई, वर्ड अल्लाह की दूसरी सिफत हमें मिल गई अर्रहमान. सेम विद अर्रहीम, वर्ड अल्लाह की इसकी अगर आप प्रॉपर्टीज देखें, जर, वन, मैस्कुलिन, प्रॉपर. It's going back to word Allah, jar, one, masculine and proper. So it's the third property of word Allah. First property हमें क्या मिली, रब्बिल आलमीन, कि अल्लाह जो है रब्बिल आलमीन है, अल्लाह अर्रहमान है. सेकंड प्रॉपर्टी. थर्ड प्रॉपर्टी हमें मिली है अल्लाह अर्रहीम है. नेक्स्ट अगर हम देखें हमें फिर अदाफा की एक चीज मिल गई है, मालिकी यौमिद्दीन, बदले के दिन का मालिक. और इसको हम कहते हैं कि ये अदाफा नंबर 2 है. अदाफा की जो प्रॉपर्टीज हैं, जर, वन, मैस्कुलिन, प्रॉपर, अगेन दीज प्रॉपर्टीज आर गोइंग टू मैच विद वर्ड अल्लाह. यहाँ देखिए जर, वन, मैस्कुलिन, प्रॉपर. सो अगर हम इसको देखें तो वर्ड अल्लाह के साथ हमारे पास सीट पे, रॉयल सीट पे, प्रेसिडेंशियल सीट पे वर्ड अल्लाह बैठा हुआ है. वर्ड अल्लाह की फर्स्ट प्रॉपर्टी हमें मिल रही है रब्बिल आलमीना, मुदाफ मुदाफ ये जो अदाफा था. सेकंड प्रॉपर्टी हमें मिल रही है अर्रहमान. थर्ड प्रॉपर्टी हमें मिल रही है अर्रहीम. एंड फोर्थ प्रॉपर्टी हमें मिल रही है मालिक यौमिद्दीन. तो वर्ड अल्लाह की ये 4 प्रॉपर्टीज हैं. वर्ड अल्लाह मौसूफ है और सिफा नंबर 1 है रब्बिल आलमीन, सिफा नंबर 2 है वर्ड अल्लाह की अर्रहमान, सिफा नंबर 3 है अर्रहीम एंड सिफा नंबर 4 आपके पास है मालिक यौमिद्दीन. शुक्र है, तारीफ है उस अल्लाह के, अल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान, अर्रहीम, बदले के दिन के मालिक का. सब तारीफ और शुक्र है अल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान, अर्रहीम, बदले के दिन के मालिक की. ये था हमारा लास्ट लेसन. इसमें जो थोड़ी सी आपके पास मिस्टेक्स थी, थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, वो मैंने क्लियर कर दी है. होपफुली अब आपको समझ आ चुका होगा. बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम.